रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दाई अजीम, मुबल्लिग आज़म और इतने अनगिनत इंसानों के रहनुमा, पेशवा, रहबर, इमाम बने, उन बनने की बहुत सी वजूहात हैं, इतना बड़ा इमाम बनने की। लेकिन एक बहुत अहम वजह जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद में यूँ बयान फरमाया है, वलौ कुन्ता फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है, ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके इर्द गिर्द ये जो आप लोग देख रहे हैं, ये हज़ारों लाखों की तादाद में, अभी जब मदीना में जाना है, एकदम मक्की ज़िंदगी में जो चंद सौ थे, मदनी ज़िंदगी में एकदम लाखों की तादाद में जो कन्वर्ट होते हैं। वलौ कुन्ता फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक। ए प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप सख्त दिल होते, अगर आपके दिल में सख्ती होती और अगर आप दुरुस्त होते, मतलब ये है अगर आप गुस्से के तेज होते, अगर आप लोगों से गैर मनूसियत वाला रवैया रखते, तो आपके इर्द गिर्द इस तरह लाखों लोग इकट्ठे ना होते। क्या मतलब? मतलब ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का एक पहलू नरमी है, एक पहलू रहम करना है, एक पहलू मुआफ़ करना है, एक पहलू नज़रअंदाज करना है। ये सारी की सारी बातें कहाँ से निकलती है? नरमी से। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। अल्लाह कह रहा है, और ये सिर्फ मोमिनों पे रऊफ़ुर रहीम नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद में ये तक कह दिया, इनको तमाम कायनात, तमाम जहानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा। रहमतुल लिल आलमीन। मेरे भाइयों, ये बात भी समझने की है। हो सकता है बाद लोगों के जहन में यह ख्याल आए कि नरमी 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 की आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करनी है, लेकिन इस नरमी का ये मफहूम भी नहीं है कि नरमी अकायद में हो, नरमी तबलीग और इबलाग में हो, किस किस्म की कि कुछ लो कुछ दो, ये नरमी नहीं है। नरमी अपने अकीदे, अपने नजरिए पे कायम रहते हुए मामलात में है, हुस्न अखलाक में है, एक दूसरे के साथ रवादारी में है, मियाना रवी में। नरमी इसको कहते नहीं है कि आप अपना अकीदा बदल लें, या नरमी इसको नहीं कहते। हजरत आयशा बयान करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदगी के अंदर जब भी दो बातों में से किसी एक बात को इख्तियार करने का मौका मिलता, आप हमेशा उस बात को इख्तियार करते जो नरम होती, जो आसान होती। हाँ, लेकिन आपको ये बात भी बतलाना मकसूद है, नरमी का असल मफहूम समझने की जरूरत है। बाद लोग कहते हैं अजीबो गरीब लोगों के फलसफे बने हुए हैं। ये जी खुतबा, मौलवी, आइम्मा ऊंची ऊंची आवाज में, तेज तेज लहजे में, बड़े सख्त लहजे में तकरीरें करते हैं। नरम से तकरीर भी नरमी से करनी चाहिए। मेरे भाइयों, नरमी मुआमलात में होती है, नरमी रवैयों में होती है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सही सुन्नत से ये बात साबित है, जब आप मिंबर पे बैठते या तकरीर करने लगते, आपका चेहरा लाल सुर हो जाता, आपकी गर्दन की रगें फूल जाती। सहाबा कहते इस तरह डराया करते थे, हमें लगता था पीछे ही क़यामत खड़ी है। इस तरह जोश और जज्बे के साथ बयान करना ये खिलाफ सुन्नत नहीं है। नरमी लेकिन क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हजरत आयशा बयान करती हैं, हमेशा दो चीजों में से उस चीज को पसंद किया जो नरम होती। हाँ, लेकिन ये बात समझने की जरूरत है, अगर दो चीजों में से एक चीज गुनाह की होती तो रसूलुल्लाह तो गुनाह से इतनी तेज और इतनी दूर भागने वाले थे, आप और मैं तसव्वुर ही नहीं कर सकते। मतलब कि आपको किसी काम में दो ऑप्शंस मिले, दो ऑप्शंस, आपने हमेशा उस ऑप्शन को चुनना है जो करने में आपको आसानी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की रहमत हो, अल्लाह की रहमत हो। यह रसूलुल्लाह की दुआ है उस ताजर के ऊपर जो खरीदने में भी नरमी करे और बेचने में भी नरमी करे। इसका क्या मतलब है? खरीदने में नरमी करना, हाँ, खरीदने में भी नरमी होती है। खरीदने में क्या नरमी है? गरीब आदमी है, फल की रेड़ी लगाई हुई है,
اگر منہ مانگی قیمت بھی ادا کر دوں گا، زیادہ بھاؤ تاؤ نہیں بھی کرواتا تو اس کی جیب میں پیسے جائیں گے، اس کے گھر کا رزق چلے گا۔ یہ خریدنے میں نرمی ہے۔ اور بیچنے میں نرمی کیا ہے؟ بیچنے میں نرمی یہ ہے کہ میں کسی بھی پروڈکٹ کا صرف اتنا منافع لوں جس سے میرا گھر بار چل جائے، زندگی چل جائے۔ یہ فروخت میں نرمی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پرانی امتوں میں سے ایک شخص ہوا کرتا تھا، یہ بھی رسول اللہ نے بیان کر دیا۔ بتائیے کون سا گوشہ چھوڑا ہے؟ پرانی امتوں میں سے ایک شخص ہوا کرتا تھا، مر گیا۔ فرشتے آئے، انہوں نے پوچھا کیا تجھے اپنا کوئی ایسا عمل یاد ہے کہ جس کی وجہ سے تو بخشا جائے؟ وہ بندہ سوچ میں پڑ گیا، کہنے لگا مجھے زیادہ کوئی باتیں یاد نہیں ہیں، لیکن ایک بات ہے، ایک بات میرے ذہن میں آ رہی۔ میں تاجر تھا اور اپنے ملازموں کو یہ کہا کرتا تھا اگر کوئی تنگ دست، اگر کوئی غریب تمہارے پاس آئے اور اس نے میرا مال دینا ہو اور تم سے آ کے کہے کہ ابھی میرے پاس مال نہیں ہے، مجھے کچھ وقت دیا جائے، تو اس کو وقت دے دینا، اس کو مہلت دے دینا۔ جب اس کو سہولت ہو وہ مجھے قرض کو ادا کر دے، میرے نامہ اعمال میں، مجھے اپنی نیکیوں میں اس کے علاوہ کوئی بڑی نیکی نہیں ملتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فرشتوں نے اس کی یہ بات سنی، اور فرشتے اللہ کے حکم کے پابند ہوتے ہیں، جو اللہ کہتا ہے وہی کرتے ہیں۔ فرشتوں نے اس کی اس بات سے اتنا حیا کیا کہ اس سے حساب کتاب لینا ہی چھوڑ دیا، کیونکہ وہ لوگوں سے نرمی کیا کرتا تھا۔ میرے بھائیو، نرمی کس حیران رہ جائیں اگر آپ سیرت کا یہ باب پڑھیں۔ ایک تو ہے انسانوں سے نرمی، وہ بھی چند واقعات تیزی سے آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو عبادت میں بھی نرمی کرنے والے تھے، عبادت میں بھی نرمی کرنے والے تھے۔ میرے بھائیو، یہ واقعہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک حدیث، اس کے اوپر غور کر لیجئے۔ اے عائشہ، جب اللہ کسی گھرانے کے ساتھ کسی اہل خانہ کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو ان کو نرمی کی نعمت عطا کر دیتا ہے۔ کسی اہل خانہ کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرنا ہو تو اسے نرمی کی نعمت عطا کر دیتا ہے۔ اے میرے صحابہ سنو، کیا میں تمہیں وہ بندہ نہ بتلاؤں کہ جو جہنم کی آگ پہ حرام کر دیا گیا اور جہنم کی آگ اس پہ حرام کر دی گئی؟ اے اللہ کے رسول، ایسا بندہ تو ضرور بتائیے۔ صحابہ کا یہی شوق تھا، ضرور بتلائیے کون ہے وہ بندہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہر قریب رہنے والا، یعنی بندوں سے مانوس ہونے والا اور ہر نرمی کرنے والا، ایسے بندے کے لیے جنت میں ایک ایسا خوبصورت محل ہے جس کو باہر سے اندر پورے کا پورا گھر، 20 کمرے ہیں، باہر کھڑا بندہ 20 کے 20 کمرے نظر آ رہے ہیں، اور وہ اندر 20ویں کمرے میں بھی لیٹا ہے، ساری کی ساری جنت اندر سے نظر آ رہی ہے۔ یہ گھر کس کے لیے ہے؟ ہر نرمی کرنے والے کے لیے۔ اور نرمی کس